भाई बहुत मुअद्दबाना गुजारिश है, जो पीछे लोग खड़े हैं थोड़ा सा बैठ जाएं आप हजरात, बहुत जहमत हो रही है, हमारे जो भी बहुत सारे वहां से बार बार स्लिप आ रही है, जहमत हो रही है, सब आजादार हैं, सबको मौका मिलना चाहिए, आप लोग खुद जगह बना लें। और ये करबला की जमीन का मौजज़ा है कि अगर आप बैठना चाहेंगे तो करबला की जमीन जगह देगी, बिल्कुल करबला की जमीन है। और आप देखिए हम लोग हिंदुस्तान से आए हैं कि साबिरों ने कहा कि नाम यजीद आते ही यह हादसा हुआ, अच्छा भला था मुंह का मजा किरकिरा हुआ। हम भारत वाले हैं, देखिए यहां भारत में हिंदुओं का अकीदा क्या है मेरे मौला। आइए हिंदुस्तान के हिंदुओं की अकीदत के हवाले से, आजादार आज़मी के हवाले से मैं एक शेर पढ़ूं कि कुरान पढ़ने वाले हुए कातिल हुसैन, कुरान पढ़ने वाले हुए कातिल हुसैन, गीता को पढ़ने वाले आजादार हो गए, गीता को पढ़ने वाले आजादार हो गए। आइए मैं भारत के हिंदुओं का अकीदा पेश करता हूं। रामदेव यादव आजमगढ़ की सरजमीन से कहते हैं कि दिल में नफरतें लेकर जागता हूं सोता हूं, दिल में नफरतें लेकर जागता हूं सोता हूं, राक्षस पे लानत के रोज बीज बोता हूं, बचपने से है मेरी दोस्तों यही आदत। अरे आख तू, जब यजीद कहता हो तब जबान धोता हो, जब यजीद कहता हूं तब जबान धोता हूं, जब यजीद कहता हूं तब जबान धोता हूं। आइए जहां से उन्होंने बात शुरू की थी कि महफिल जन्नत में दूर तक न हमें अजनबी मिले, महफिल में जो मिले थे वही आदमी मिले। अदादार भाई ये महफिल नहीं, ये जन्नत है। और अगर यहां से हटके कोई जन्नत है तो हम नहीं जाएंगे, यही जन्नत है, यही जन्नत है। इसलिए यहां मत लाइए, पढ़िए, जन्नत में दूर तक न हमें अजनबी मिले, जन्नत में जो मिले थे वही आदमी मिले। आइए एक शेर लखनऊ के उस्ताद शायर मिर्जा हादी रुसवा का पढ़ता हूं कि करबला जन्नत में खुद जाए तो मेरी क्या खता, करबला जन्नत में खुद जाए तो मेरी क्या खता। अरे खुद जमीन उठी न उठा मैं दरे शब्बीर से, खुद जमीन उठी न उठा मैं दरे शब्बीर से। अब आइए चार मिसरे अहले सुन्नत शायर जनाब शौकत मलियाबादी के पढ़ता हूं, और ये समझ के तसव्वुर करके इस यकीन के साथ बैठिएगा, जब तक यहां बैठ के करबला वालों का जिक्र करते रहिएगा मौत और मलकुल मौत दोनों आपसे करीब नहीं भटकेंगे। दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए, दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए, दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए, जन्नत को सिर्फ शह के आजादार चाहिए। जन्नत को दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए, जन्नत को सिर्फ शह के आजादार चाहिए। अरे खुलती है बंद होती है असगर की मुट्ठियां, 6 माह के अली को भी तलवार चाहिए। आइए मैं गुजारिश करता हूं लखनऊ के बड़े मोतबर शायर जनाब फरीद मुस्तफा साहब से, मुनफरिद शायर जनाब फरीद मुस्तफा साहब तशरीफ ले आ रहे हैं। एक सलवात बावाज़े बुलंद। चार मिसरे हाजिर खिदमत हैं। किस बुलंदी पर मुकद्दर आज मेरा है फरीद, हिंद से आया हूँ शाहे करबला के जश्न में। किस बुलंदी पर मुकद्दर आज मेरा है फरीद, हिंद से आया हूँ शाहे करबला के जश्न में। एक तरफ अब्बास गाजी, एक तरफ
حسین پا گیا معراج میں صبر و وفا کے جشن میں پا گیا معراج میں صبر و وفا کے جشن میں. ایک مطلب دو شعر اور حاضر کروں اس کے بعد شعر. خلد جانا خواب ہے اس ایک عبادت کے بغیر خلد جانا خواب ہے اس ایک عبادت کے بغیر مادر حسنین کے قاتل پلانت کے بغیر خلد خلد جانا خواب ہے اس ایک عبادت کے بغیر مادر حسنین کے قاتل پلانت کے بغیر او اس سبب سے حافظ قرآن اندھے ہو گئے اس سبب سے حافظ قرآن اندھے ہو گئے آیے تطہیر پڑھتے تھے طہارت کے بغیر اس سبب سے حافظ قرآن اندھے ہو گئے آیے تطہیر پڑھتے تھے طہارت کے بغیر وہ علی کا عشق ہو یا پھر غم شبیر ہو وہ علی کا عشق ہو یا پھر غم شبیر ہو یہ شرف ملتے نہیں نسلی طہارت کے بغیر یہ شرف ملتے نہیں نسلی طہارت کے بغیر آیے بلغ نے نازل ہو کے یہ سمجھا دیا آیے بلغ نے نازل ہو کے یہ سمجھا دیا دین کامل ہو نہیں سکتا ولایت کے بغیر دین کامل ہو آیے بلغ نے نازل ہو کے یہ سمجھا دیا دین کامل ہو نہیں سکتا ولایت کے بغیر. مقصد مولانا فرمائے اس سلسلے کا کہ کس میں ہمت ہے قدم جنت میں رکھے فرید کس میں ہمت ہے قدم جنت میں رکھ دے فرید
مرسل اعظم کی بیٹی کی اجازت کے بغیر، مرسل اعظم کی بیٹی کی اجازت کے بغیر. ایک سلوات آپ حضرات اور عنایت فرمائیں. بس یہ آخری میں 4 یا 5 شعر مولا عباس کی بارگاہ میں حاضر خدمت ہے. ایک سلوات آپ حضرات اور عنایت فرما دیں. مسئلہ بنائے، مسئلہ حاضر کر رہا ہوں. جس طہارت کا بیان آیے تطہیر میں ہے، جس طہارت کا بیان آیے تطہیر میں ہے، سب وہ روشن تیرے کردار کی تنویر میں ہے. یہاں سے شعر ملاحظہ فرمائیں کہ رجس آ سکتا نہیں آل محمد کے قریب، رجس آ سکتا نہیں آل محمد کے قریب، اس کا اعلان تو خود آیے تطہیر میں ہے، اس کا اعلان تو خود آیے تطہیر میں ہے. کوئی بیمار جو چومے تو شفا پا جائے، کوئی بیمار جو چومے تو شفا پا جائے، شفا پا جائے. ارے یہ اثر بھی تیرے درگاہ کی زنجیر میں ہے، یہ اثر بھی تیری درگاہ کی زنجیر میں ہے. کس میں ہمت ہے جو قدموں کو بڑھائے آگے، کس میں ہمت ہے جو قدموں کو بڑھائے آگے. سرحد موت مقرر خط شمشیر میں ہے، سرحد موت مقرر خط شمشیر میں ہے. عالم غیظ میں عباس کو روکے جو کوئی، عالم غیظ میں عباس کو روکے جو کوئی، اتنا دم ہے تو فقط زینب دلگیر میں ہے، اتنا دم ہے تو فقط زینب دلگیر میں ہے. بس یہ آخری شعر ملاحظہ فرمائیں کہ میں در باب حوائج کا گدا ہوں تو مگر، میں در باب حوائج کا گدا ہوں تو مگر، اب سلیمان کی حکومت میری جاگیر میں ہے، اب سلیمان کی حکومت